अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अब आ रहा है दुनिया से रिएक्शन, और ख़ास तौर पर जो पहले तो एक आवाज़ इमरान खान साहब के जो उनकी एक बेगुनाह कैद है उसके हवाले से उठ रही थी। अब मज़ीद चीज़ें इसमें एडअप होती जा रही हैं, ख़ास तौर पर जो मिलिट्री ट्रायल्स हुए हैं इसके हवाले से भी आवाज़ उठ रही है। 26 नवंबर के वाक़े पे भी आवाज़ उठ रही है, और मुख्तलिफ अहम ममालिक जो वाकई मैटर करते हैं उनकी तरफ से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस भी लिया जा रहा है, और अब उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया जा रहा है। अब पहले तो मैंने आपको बताया था कि यूरोपीय यूनियन और फिर बरतानिया की तरफ से रद्दमल आया। बाकायदा अमेरिका भी मैदान में आ गया है, और अमेरिका की तरफ से भी रद्दमल आया है, और उस रद्दमल के ऊपर भी एक रद्दमल आ चुका है, और वो आया है रिचर्ड ग्रैनल का रद्दमल। और फिर जनाब रद्दमल का सिलसिला यहाँ पर रुका नहीं है, अब पाकिस्तानी दफ्तर खारजा की तरफ से भी एक स्टेटमेंट जारी किया गया। तो ये सारी जो एक चेन बनी है रिएक्शंस की आपके साथ शेयर करती हूँ मैं, और आपको साथ में बताऊंगी कि इस पूरे माहौल में किस तरह से जो आपके ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उन्होंने एक गेम चेंजर का किरदार अदा किया है और मजीद कर सकते हैं, करने जा रहे हैं किस तरह। ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक बात है जो अभी मैं अपने जो मुख्तलिफ रेफरेंसेस है उसके साथ आपके सामने रखूंगी, और फिर कुछ बात ये भी करेंगे कि बॉयकॉट की क्या सूरत हाल है, क्योंकि ये मुहिम हम सोशल मीडिया पर तो देख रहे हैं बड़े ज़ोरों शोर से जारी है, लेकिन इस बीच क्या वाकई कोई इस पर स्टोर्स पर जाके कोई इस पे हमने किया सर्वे वगैरह। तो जनाब मैंने आज अपने तौर पर अपनी सोसाइटी में कुछ मार्ट्स वगैरह का सर्वे ज़रूर किया है, उसकी जो ऑब्जर्वेशन है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं जी रिएक्शन पर। मिलिट्री ट्रायल से जो सज़ाएं सुनाई गई हैं उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर जो अहम रिएक्शन है, अहम हलकों का रिएक्शन है वो सामने आ रहा है। यूरोपीय यूनियन की तरफ से आपने देखा कि एक स्टेटमेंट जारी किया गया, और ये बड़ा ख़तरनाक स्टेटमेंट था क्योंकि इसमें सिर्फ इजहार तशवीश नहीं किया गया बल्कि GSP प्लस स्टेटस जो है उसके हवाले से बात भी सुना दी गई थी कि जनाब इसको भी हो सकता है कि रिव्यू किया जाए। अगर आप इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियाँ करते हैं तो फिर उसके ऊपर जो है जाहिर है दुनिया जो है उसके ऊपर कुछ ना कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है। अब ये जो बात थी ये खासी परेशान कुन थी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि GSP प्लस स्टेटस खुदा न खास्ता अगर हाथ से जाता है तो ये बड़ा नुकसान होगा पाकिस्तान की मईशत के लिए। उसके बाद बरतानिया की तरफ से एक बाकायदा रद्दमल आया, हमने देखा उनकी तरफ से स्टेटमेंट जारी किया गया। उन्होंने भी ये बात कही कि जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं इनके अंदर जो बुनियादी हुकूक हैं, इंसाफ के जो तकाजे हैं वो पूरे नहीं होते, तो इसके ऊपर ज़ाहिर है इनकी शफाफियत के ऊपर जो है वो सवाल तो उठेगा। तो उन्होंने भी अपने कंसर्न शो किए। अब बाकायदा अमेरिका का भी एक रद्दमल आ चुका है। अमेरिका की तरफ से मैथ्यू मिलर ने एक स्टेटमेंट जारी किया है, और उन्होंने भी कहा कि जी हमारी नज़र है इसके ऊपर जो ये मिलिट्री ट्रायल से फैसले आए हैं, और अमेरिका इसको देखता है कि इसमें क्या शफाफ जो ट्रायल के तकाजे थे वो पूरे किए गए हैं या नहीं, और इसके ऊपर हमारी नज़र है। तो ये जो उनका स्टेटमेंट था मैथ्यू मिलर का, ये इसलिए बड़ा दिलचस्प था क्योंकि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन तो अभी तक बिल्कुल इस रजीम के साथ आप कह सकते हैं कि बिल्कुल अलाइंड थी, और कोई उनको प्रॉब्लम ही नज़र नहीं आती थी। जब भी उनसे सवाल होते थे कि जी ये हो रहा है पाकिस्तान में, ये मसले हो रहे हैं, ये इश्यूज़ हैं, तो वो कहते थे कि ये उनका इंटरनल मामला है, और उसके ऊपर कोई भी खास स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट देने से अवॉइड करते रहे हैं। लेकिन अब मिलिट्री ट्रायल्स के बाद इनके ये स्टेटमेंट जो आया है मैथ्यू मिलर का आया है, तो जाते जाते ऐसा लग रहा है कि जो बाइडन इंतज़ामिया ने भी आंखें बदल ली हैं इस हुकूमत से। पहले तो जाते हुए न्यूक्लियर एसेट्स के हवाले से जो आगे उसकी एक हमारा एक प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उनके हवाले से उसने पाबंदियां लगा दी उन कंपनीज पर जो पाकिस्तान के साथ ताउन कर रही थी न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स में। और दूसरी तरफ जो एक अहम उसने काम किया वो ये कि अब जाते जाते ये भी एक स्टेटमेंट जारी करवा दिया कि मिलिट्री ट्रायल्स पर उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो ये होता है कि जब वक्त बदल रहा होता है तो फिर किस तरह से जिन लोगों पे आप तकिया कर रहे होते हैं वो भी आपको हवा देने लगते हैं। तो ऐसी ही सूरत हाल है कि अमेरिका में अगरचे अभी तक जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ही फ़ाल है, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी तरफ से हल्की हल्की गर्म हवाएं आना शुरू हो चुकी हैं जो बाइडन इंतज़ामिया। ट्रंप की तरफ से तो खासी गर्म हवाएं हैं, लेकिन जो बाइडन इंतज़ामिया की तरफ से भी गर्म हवाएं इस हुकूमत को आई हैं। तो इस रद्दमल पर भी बहरहाल जो ट्रंप की आने वाली इंतज़ामिया है वो कोई खुश दिखाई नहीं देती। और रिचर्ड ग्रैनल साहब जो कि अब तारुफ के मोहताज नहीं है, आप लोग अच्छे से उन्हें जानते हैं, तो उनकी तरफ से मैथ्यू मिलर के स्टेटमेंट के ऊपर भी
कोई सेटिस्फेक्शन का इजहार नहीं किया गया, बल्कि उन्होंने कहा है कि एक तो ये बड़ा लेट रिस्पांस दिया है आपने और बड़ा वीक रिस्पांस दिया है। तो ये उन्होंने एक लाइन में बात लिखी कि जनाब दे तो बोल तो पड़े हैं आप मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर, लेकिन जनाब ये आपका वीक स्टेटमेंट है। और साथ ही फिर उन्होंने जो उनका तकिया कलाम बन गया फ्री इमरान खान, तो वो भी साथ में उन्होंने नारा लिख दिया इसके ऊपर। इससे ये तासुर मिल रहा है कि मैथ्यू मिलर ने अगर एक होम्योपैथिक सा स्टेटमेंट देके कंडेम किया भी है, तो वहाँ पर मैथ्यू मिलर के स्टेटमेंट से जो आने वाली इंतज़ामिया है वो एग्री नहीं करती, और वो शायद इसको ज़्यादा स्ट्रॉन्गर वे में समझती है कि मैसेज देना चाहिए था। और रिचर्ड ग्रैनल के बारे में वैसे भी मशहूर है कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग किस्म के सफारतकार हैं और बड़े धड़ल्ले से अपनी बात मनवाते हैं। तो बहरहाल अब इससे अंदाज़ा क्या हो रहा है? इससे अंदाज़ा ये हो रहा है कि अभी अगर इसके ऊपर आपने चीज़ों को ना संभाला, ना समेटा, तो फिर जो रिएक्शंस हैं वो आने वाली इंतज़ामिया स्ट्रॉन्ग भी कर सकती है। अब ये रिएक्शंस का सिलसिला तो जारी है। अब बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है आने वाले दिनों में मज़ीद भी जो ममालिक हैं, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इधर उधर ये वो या गल्फ़ वगैरह के, ये भी हो सकता है कि आपको आने वाले दिनों में इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दें, क्योंकि जो एक सूरत हाल चल पड़ी है तो ज़ाहिर है फिर उसको अमेरिका जब किसी चीज़ को लीड कर रहा होता है तो फिर बाकी बहुत सारे ममालिक तो इसी चक्कर में फिर हाँ में हाँ मिला देते हैं। तो अब ये जो है ओवरऑल एक वर्ल्ड प्रेशर आपके ऊपर ऐसा लग रहा है कि बिल्ड हो रहा है, ख़ास तौर पर जो मिलिट्री ट्रायल्स किए गए हैं। ये बात देखनी पड़ेगी कि ये जो 2-3 मामलात हैं, जैसे मैंने कहा कि 26 नवंबर का वाक़या, ये भी कोई इतनी आसानी से हज़म नहीं हो सकता, और इस पर इंटरनेशनल मीडिया की अपनी कवरेज मौजूद है, तो उनका अपना भी इसके ऊपर एक स्टांस है कि वहाँ पर उस दिन क्या हुआ था। और दूसरी तरफ अब ये मिलिट्री ट्रायल्स के जो आपने फैसले किए हैं, उससे भी लोगों में ये तासुर जा रहा है कि इसका मतलब है कि जो पीटीआई बात कर रही थी कि उनको दीवार से लगा के इंतकामी कार्रवाइयाँ करके मावराए आइन, मावराए अदालत उनके साथ जो है वो इस तरीके से जुल्म किया जा रहा है, तो उसमें फिर कहीं ना कहीं उनको वजन दिखना शुरू हो गया है। बहरहाल इसमें जो इस सारी चीज़ में एक इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि फाइनली दफ्तर खारजा की तरफ से भी एक रद्दमल आया है। बहुत से लोग इस बात के ऊपर, मैं देख रही थी, बड़ा सोशल मीडिया के ऊपर मजाक मस्ती चल रहा था कि जनाब आप इतने वो आपको तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, बातें सुना रहे हैं, तो आप भी कोई हिम्मत पकड़ें और आप भी उनको ज़रा दो टोक जवाब दे के दिखाएं ना। क्योंकि जब इमरान खान का दौर था तो इमरान खान ने तो एब्सोल्युटली नॉट बोला था, बल्कि उससे पहले जब ट्रंप सदर थे तो उस वक्त उन्होंने कोई इस वक्त पाकिस्तान से मुतालिक कोई ऐसी ट्वीट की थी, तो फौरी तौर पर इमरान खान ने उस वक्त वज़ीर आज़म की हैसियत से ट्रंप को दो टोक जवाब दिया था उस वक्त। तो इसी तरह नरेंद्र मोदी ने अगर कोई हरकत की तो उधर से इमरान खान की तरफ से दो टोक जवाब आया था। तो भाई आप भी ज़रा हिम्मत पकड़े ना। वैसे आप कहते हैं कि जी हम बड़े तुरम खां हैं, तो फिर अब आप भी एब्सोल्युटली नॉट कह के दिखा दें। तो ये बड़ी उनको ऐसा लग रहा था कि हवा भरी जा रही है। अलबत्ता कुछ सहाफ़ियों को बहुत ज़्यादा कुछ इश्यूज़ थे कि जी क्यों जवाब नहीं दिया जा रहा स्ट्रॉन्ग किस्म का। फिर कुछ सहाफ़ियों के हमने ट्वीट देखे, ख़ासतौर पे तलत हुसैन का देखा, और एक आध लोग ये कह रहे थे कि जी हमारे कुछ सोर्सेज से बात हुई है जो कि उसमें मिनिस्ट्री में है, फॉरेन मिनिस्ट्री में है, या इस तरह से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट जो सिक्योरिटीज़ ज़राए हैं उनसे भी रिलेटेड हो सकते हैं। तो बहरहाल उनका कहना था कि जी हमारे सोर्सेज के मुताबिक तो पाकिस्तान ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया है हर तरह का दबाव, और टोटली अनएक्सेप्टेबल है जी इनकी ये पूरी की पूरी जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं। और उन्होंने कहा है कि ये हम इससे मुदाखलत करार देते हैं, हमारे अंदरूनी मामलात में आप मुदाखलत कर रहे हैं, और हम बिल्कुल परवाह नहीं करते कि आप क्या कह रहे हैं, क्योंकि जी हमारा मुल्क है, हम सॉवरेन कंट्री, हम जो मर्जी करें। दूसरी बात उन्होंने कहा कि जी आप अपना ज़रा पहले देख लें मामलात के आप लोग किधर खड़े हैं। गज़ा में आपको इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ नज़र नहीं आती, और बरतानिया किस मुंह से हमें कोई बात कह रहा है जी। बरतानिया के तो अपने जो मुल्क में हुआ था पिछले दिनों, आपको याद होगा मजहबी इंतहा पसंदी के जो वाक़यात हुए थे, उसके बाद बड़ी तेज़ी से अदालतें लगाकर सजाएं भी सुनाई गई थी। तो जनाब आप तो खुद इस तरह करते रहे, अब हमें आप किस मुंह से आके कह रहे हैं कि जी हमारे जो मुल्क के एंटी स्टेट लोग हैं वो आके इदारों पे हमले करें, और आप कह रहे हैं कि हम उन्हें सजाएं ना दें। तो भाई उन्होंने तो जो सोर्सेज के तवस्सुत से खबर दी वो तो बड़ा सख्त किस्म का रिएक्शन था, लेकिन भाई बात ये कि सहाफ़ी और सोर्सेज के तवस्सुत से आने वाला जो रिएक्शन है उसको तो रिएक्शन नहीं समझा जाता। जो आप ऑफिशियली कम्युनिकेशन है उसमें तो फिर ऑफिशियल आपको जवाब देना पड़ता है। तो ये जवाब अगर प्राइम मिनिस्टर दें तो बात है, अगर ये फॉरेन ऑफिस दें तो बात है, फॉरेन मिनिस्टर दें तो बात है, और कोई दे तो बात है, लेकिन
آپ اگر صحافی آ کے میں اپنی طرف سے جتنی بڑی مرضی بڑھ کے مار دوں اس کے اوپر، تو اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہوگی، نہ کوئی امریکہ اس بات کو کوئی ویٹیج دے گا کہ بھئی یاسمینہ پاشا نے کہا کیا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صحافیوں سے بات نہیں بنے گی، اگر آپ کو یہ دباؤ مسترد کرنا ہے تو پھر آپ کو خود آگے آنا ہوگا۔ تو اب فورن منسٹری نے ایک رد عمل ضرور دیا ہے اور کہا ہے کہ جی ہم جو ہمارے تک یہ چیزیں کمیونیکیٹ کی گئی ہیں یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، تو یہ والی بس انہوں نے ایک ہلکی پھلکی سی کی ہے بات، لیکن بہرحال اصل کہانی ہے کہ دباؤ تو ہے ان چیزوں کا، کیونکہ بات اگر صرف ناراضگی تک کی ہوتی تو شاید یہ لوگ اس بات کو اسی طرح ٹکر دے جاتے کہ ہاں جی ایسی کی تیسی، پھر ہم بھی کیا کریں، کیونکہ ان کے سروائیول کی جنگ ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ جہاں بات پھنستی ہے معیشت کے اوپر تو وہاں پہ پھر یہ لوگ پریشان ہوتے ہیں، کیونکہ جہاں کہیں ان کو یہ لگتا ہے کہ ٹکر لینے سے معیشت کا گلا گھنٹے گا، وہاں سے گچی مروڑی جائے گی، تو پھر ان کے لیے پریشانی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر جی ایس پی پلس سٹیٹس جاتا ہے، مثال کے طور پر اگر آئی ایم ایف اگلی قسط دینے میں ٹال مٹول کرنا شروع کر دیتا ہے اہم ملکوں کے اثر و رسوخ کے تحت، تو پھر آپ کدھر کھڑے ہوں گے؟ تو کہہ دینا خالی کہ جی ہمیں نہیں فرق پڑتا وہ ایک الگ بات ہوتی ہے، اور جو اس کے کانسیکوینسز ہیں ان کو کیٹر کرنے کے لیے ان کو کیسے آپ نے ڈیل کرنا ہے ان کانسیکوینسز کو، اس کی ایک الگ کاسٹ ہوتی ہے۔ اور جو پاکستان جیسا ملک ہے وہ فی الحال کیا یہ کاسٹ بیئر کر سکتا ہے؟ یہ اب ظاہر ہے طاقتور حلقوں کو سوچنا ہوگا، کیونکہ ابھی تو میں یہ بھی خبر دیکھ رہی تھی کہ جو کویت پیٹرولیم ہے انہوں نے بھی پاکستان سے اپنے آپریشن سمیٹ لیے ہیں۔ تو اصل میں تو کہانی یہ ہو رہی ہے کہ انویسٹمنٹ آنے کے بجائے انویسٹمنٹ جا رہی ہے، اور ایسے میں اگر یہ سارے مشکلات بنتی ہیں کہ باہر کے ممالک آپ کے ساتھ اس طرح کی نہیں سہولیات رکھتے، تعاون نہیں کرتے، تو پھر آپ کس طرح ایگزسٹ کریں گے مارکیٹ میں؟ ذرا یہ بھی سوچ کے رکھیں۔ ابھی اس پہ جو ایک اور ضرب پڑنے کا امکان ہے یا جس کا خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ جی اگر عمران خان صاحب نے مین وائل یہ ریمیٹنسز کو محدود کرنے کی کال دے دی، اور اس پر اگر اوورسیز پاکستانیز نے ریاکشن دے دیا اور عمل کر لیا، تو پھر آپ کدھر کھڑے ہوں گے؟ کیونکہ پھر تو آپ ٹوٹل آپ کی بیک بون ٹوٹ جائے گی۔ اب اس پہ پہلے شروع میں شاید بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ اتنی افیکٹو نہیں ہو سکتی، لیکن آنیسٹلی مجھے لگتا ہے کہ یہ اگر 100% تو ظاہر کبھی بھی نہیں ہو سکتی، لیکن اگر اس سے 10-20% بھی فرق پڑا تو آپ کو ٹھیک ٹھاک قسم کا جھٹکا لگ سکتا ہے۔ اور بلیو می مجھے لگ رہا ہے کہ جو اگر عمران خان صاحب یہ کال دیتے ہیں تو یہ ریمیٹنسز میں کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ اوورسیز پاکستانیز کی کمٹمنٹ دیکھیں عمران خان کے ساتھ، اور اس وقت جو پورے حالات ہیں جس طرح سے وہ پوری طرح انگیج ہیں، اور نہ صرف یہ کہ ایموشنلی بلکہ پریکٹیکلی وہ اس کے لیے کام کر رہے ہیں، تو یہاں پر جو آپ کے اوورسیز پاکستانی ہیں یہ گیم چینجر ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں اس کی وجہ کیا ہے۔ ابھی میں کل دیکھ رہی تھی رچرڈ گرینل کے ساتھ یہ ملاقات بھی کر رہے تھے، یہ جو پورا ماحول بنا نا، یہ ٹویٹیں ہو رہی ہیں یا یہ جی ایک دم آپ کو فضا بدلی ہوئی لگ رہی ہے ادھر، جو انہوں نے پروٹیسٹ کیے ہیں، جو انہوں نے وہاں پر پوری ملاقاتیں کی ہیں، لابنگ کی ہے، میڈیا میں آواز اٹھائی ہے، ہر طرح سے جو وہ ایکٹیو رہے ہیں، اب یہ اس کا شاخسانہ ہے۔ یہاں پر یہ ہمیشہ اوورسیز کو آپ کہہ لیں کہ نگلیکٹ کرتے رہے ہیں، اگنور کرتے رہے، یا پھر الٹا ان سے نفرت ہی کرتے رہے کہ جی ان کو نہ ووٹ کا حق دو، ان کا کیا تعلق، ان کے بارے میں عجیب و غریب سٹیٹمنٹس یہ جاری کرتے رہے ہیں۔ اور حد تو یہ ہے کہ جو وہاں پہ پروٹیسٹ وغیرہ کرنے والے لوگ تھے، انہوں نے یہاں پر ان کی فیملی ممبرس کو جس طریقے سے تنگ کیا، ان کے جس طرح سے ان کو قانونی طور پر ڈیل کرنے کی کوشش کی، یہ ساری باتیں اب ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ تو اس رجیم نے تو الٹا ان اوورسیز پاکستانیز کو اپنے خلاف ہی کیا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں، یہ ایک ترک کا پتہ تھا جو آپ کے اوورسیز پاکستانی تھے، اور یہ انہوں نے اس طریقے سے اپنے ہی خلاف کر لیا۔ اب اگر عمران خان ایسے موقع کے اوپر یہ کال دیتا ہے اور اوورسیز پاکستانی اس کے اوپر لبیک کہتے ہوئے اگر 20-30% بھی ریمیٹنسز کو کم کر دیتے ہیں، تو یقین مانیے کہ یہ جو آپ کی اکانومی ہے وہ اس وقت بالکل شیک کر جائے گی۔ یہ بہت ایک امپورٹنٹ معاملہ ہے۔ اسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ اگر عمران خان صاحب کی رہائی ہوتی ہے یا آگے کوئی بھی صورتحال بدلتی ہے، تو اس دفعہ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو گیم چینجر ہیں وہ آپ کے اوورسیز پاکستانی ثابت ہوں گے، کیونکہ اس وقت جس طرح سے انہوں نے آواز اٹھائی ہے، اور جس طرح سے سوشل میڈیا پر بھی اور ادروائز بھی جا کے انہوں نے بالکل میں کہتی ہوں کہ بالکل آپ جو ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے وہاں اس لیول تک جا کر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا۔ ورنہ عام طور پر لوگ سوچ رہے ہوتے جی باہر چلے گئے ہم ان کو کیا لگے، وہ شاید انٹرسٹ بھی نہ لیں پاکستان کے حالات سے، لیکن اس دفعہ کافی صورتحال ہمیں مختلف دکھائی دے رہی ہے۔ تو انہوں نے آگے اگر یہ چیز بڑھتی ہے تو یہ بہت اس حکومت کے لیے پریشان کن ہوگی۔ اگر آپ ایک طرف دنیا کو ناراض کر رہے ہوں گے، ادھر پاکستانی
اگر پیسے کم کر دیں گے، اگر آپ کو امریکہ کو آنکھیں دکھانے کے نتیجے میں IMF کی جو آگے کی انسٹالمنٹ ہے وہ آپ کے لیے آگے پیچھے ہوتی ہے، تو پھر آپ سوچ لیں کہ آپ کی اکانومی کھڑی کدھر ہوگی۔ اور میں اس پہ یہ ضرور بات کروں کہ پہلے ہمیں بھی لگتا تھا کہ جی پاکستانی کہاں ان چیزوں کے اوپر اتنا توجہ نہیں دیتے، بوائیکاٹ شائیکاٹ یہ وہ، کون اپنے اپنے سب اس میں پڑے رہتے ہیں۔ لیکن آج میں نے ایک چھوٹا سا سروے کیا اپنی سوسائٹی کے اندر، اور میں نے وہاں پہ مختلف مارٹس وغیرہ سے پوچھا کہ بوائیکاٹ کی کیا صورتحال ہے، جو فوجی پروڈکٹس ہیں اس کے حوالے سے جو ایک بوائیکاٹ مہم سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، تو کیا واقعی لوگ اس کو فالو کریں یا صرف چائے کی پیالی میں طوفان ہے جو صرف سوشل میڈیا پر اٹھا ہوا ہے۔ تو جو میں نے آج اپنی آبزرویشنز کمپائل کی ہیں اس کے مطابق ایک دو جو سٹورز تھے جو نسبتاً آپ سمجھ لیں کہ تھوڑی چھوٹی جس طرح کی شاپس ہوتی ہیں، وہاں پر تو اتنا زیادہ ان کی طرف سے نہیں مجھے بتایا گیا کہ بہت زیادہ فرق پڑا ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ نارمل روٹین کی ہے، بس تھوڑا بہت ہی ہے کہ کوئی فرق پڑا ہو۔ لیکن جو 2-3 بڑے مارٹس ہیں ان کے اوپر جب میں نے جا کے بات کی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جناب ڈیفینیٹلی کافی فرق پڑا ہے، ہٹ ہوئی ہے۔ کیونکہ میں خود بھی جب گروسری کرنے گئی تو میں نے دیکھا تو نورپور کی جو برانڈ تھا اس کا ملک کا، اس کے اوپر انہوں نے آفر لگائی ہوئی تھی کہ جی پہلے اتنے کا تھا اب یہ وہ۔ تو پہلے تو یہ سوشل میڈیا پہ تصویریں چل رہی تھی تو میں نے کہا پتہ نہیں لوگ خود ہی بنا کے لکھ کے لگا دیتے ہوں، کیا پتہ چلتا ہے۔ تو اب میں نے جب خود جا کے آبزرو کیا تو پھر مجھے پتا چلا کہ یہ تو واقعی آفرز لگی ہوئی ہیں۔ پھر میں نے اس سے بندے سے پوچھا، اتفاق سے اس وقت وہ آئے ہوئے تھے جو یہ ہوتے ہیں نا سپلائر جو ہوتے ہیں، تو وہ آ کے بھی سامان وغیرہ اس میں شیلفز کے اوپر فٹ کر ہی رہے تھے، اور اس پہ میں نے ان کے ساتھ سیلرز کے ساتھ بھی بات کی اور ان کے جو سٹور کے مینیجر تھے ان سے بھی میری بات ہوئی، تو انہوں نے پھر مجھے بتایا کہ جی ڈیفینیٹلی فرق پڑا ہے۔ اور سب سے زیادہ جو ہٹ ہوئی ہیں 2 پروڈکٹس، انہوں نے کہا کہ جی ایک تو جو نورپور کی یہ ملک ہے، بٹر ہے وغیرہ، ان کے اوپر بہت ہٹ ہوا ہے، یہ تو بالکل سیل جو ہے ہماری نیچے آ گئی ہے۔ اور جو فوجی دلیا ہے وہ تو بالکل ہی ڈیڈ ہو گیا، اس پہ الفاظ ہے کہ اس کی جو سیل ہے وہ بالکل ڈیڈ ہو گئی ہے۔ تو دلیا اور جو یہ نورپور ہے یہ تو بہت زیادہ لوگوں نے ہٹ کیا۔ اس نے کہا لیکن اوپا فرائز اور جو باقی کچھ پروڈکٹس ہیں ان کی پھر بھی سیل ابھی ہے اور وہ ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر ان 2-3 چیزوں کو تو میجر ہٹ ہوا ہے کہ لوگوں نے وہ ڈراپ کیا ہے اس کی پرچیزنگ۔ تو یہ انہوں نے پھر مجھے وہاں پہ اپنی بتائی کیلکولیشنز، اور پھر میں نے دیکھا تو باقی جو مختلف برانڈز تھے دودھ کے وہ اسی طرح سے لگے ہوئے تھے، لیکن ان کے اوپر جو تھی وہ آفرز وغیرہ بھی چل رہی تھیں اور وہ سارا کچھ۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر میں یہ صرف اپنا ایک چھوٹا سا آپ کو بتا رہی ہوں، میری بہت چھوٹی سی سوسائٹی ہے، اس میں بہت مطلب تھوڑے لوگ ہیں جو اس کے اوپر آ کے کرتے ہیں خریداری اس طرح، لیکن اگر وہ اتنے ایک سیمپل میں اگر یہ وہ بتا رہے ہیں تو آپ اندازہ لگائیے کہ اوور آل پھر اس کا امپیکٹ کتنا ہوگا، کیا ہوگا۔ مجھے نہیں پتا ہے کہ اس کا فائنینشلی کتنا کوئی نقصان ہو سکتا ہے، لیکن مجھے یہ ضرور پتا ہے کہ اس کا سمبولکلی بہت نقصان ہے کہ اگر لوگ آپ کی پروڈکٹس کے حوالے سے اگر اس طرح سے سیریسلی بوائیکاٹ کر رہے ہیں یا نہیں لے رہے ہیں چیزیں، تو پھر آپ سوچیں کہ آپ تاریخ کے کس مقام پر کھڑے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔